बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं मलिक मोहम्मद अली, प्रोग्राम बात से बात मलिक मोहम्मद अली के साथ। इलेक्शन इलेक्शन इलेक्शन, क्या 14 मई को इलेक्शन होगा? जब असेंबलियां टूटी तो बात अदालतों में चली गई। अदालत ने फैसला दिया, लाहौर हाई कोर्ट ने, कि 90 रोज के अंदर इलेक्शन हो। लेकिन फिर इलेक्शन ना हुआ, ना शेड्यूल आया, और फिर बात सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान तक चली गई। वहां से भी सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान ने दिया, आइन का तकाजा है 90 रोज में इलेक्शन होना चाहिए। इस हुक्म बाद इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने 30 अप्रैल को पंजाब में इलेक्शन का शेड्यूल जारी कर दिया। शेड्यूल का प्रोसेस चल निकला। उम्मीदवारान ने कागजात नामजदगी जमा करवानी शुरू कर दिए, इतराजात दाखिल होने शुरू हो गए, और फिर अचानक फिर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने वो शेड्यूल मुअत्तल करके नया शेड्यूल दिया कि इलेक्शन 8 अक्टूबर 2020 को होंगे। इस पर फिर बात सुप्रीम कोर्ट तक गई। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने फिर हुक्म दिया कि पंजाब और केपीके में 14 मई को इलेक्शन होंगे, और इलेक्शन शेड्यूल का जो प्रोसेस जहां खत्म हुआ था उसकी भी तारीख दे दी, और हुक्म दिया कि हुकूमत 21 अरब रुपया अखराजात के लिए इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को फराहम करे। लेकिन बात यहां ना रुकी। पार्लियामेंट ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के इस हुक्म को मानने से इनकार कर दिया, बल्कि पैसे देने के मुतल्लिक भी करारदाद पास की कि फंड्स नहीं दिए जाएंगे। पाकिस्तान के हालात नहीं है कि वो इलेक्शन अखराजात के लिए इलेक्शन कमीशन को फंड दे। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान फिर हरकत में आई, और 14 अप्रैल को मुतल्लिकीन, सेक्रेटरी खजाना, स्टेट बैंक के एहलकार और सबको अपने चैम्बर में बुलाकर समाअत की, और फिर हुक्म दिया कि अगर हुकूमत इस तरह पैसे नहीं देती तो स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान डायरेक्ट इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को 21 अरब जारी करे, और हदायत की कि 18 अप्रैल तक इसकी तामील हो जानी चाहिए। इसके बावजूद हुकूमत फिर इनकारी है। मुल्क में इलेक्शन का यह खेल ऐसा चला है, एक तरफ इलेक्शन का प्रोसेस जारी है, हुकूमत फंड्स नहीं दे रही, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की नजरें भी इलेक्शन कमीशन की तरफ है, और इस सूरत हाल में आम परेशान है, सियासी जमातों के मुतवक्को उम्मीदवारान परेशान है। इलेक्शन मुहिम ना होने के बराबर है। उम्मीदवारान के चेहरों पर मायूसी है, और आवाम भी कंफ्यूज है। किसी तरीके से भी इलेक्शन का माहौल नहीं बन पा रहा। हर आदमी की जबान पर एक ही सवाल है कि क्या इलेक्शन होंगे। उम्मीदवारान से आवाम पूछते हैं क्या इलेक्शन होंगे, तो बार कहते हैं कि इसका तो हमें भी नहीं पता। तो कंफ्यूजन कब होगी, और ये कंफ्यूजन उस वक्त खत्म होगी जब ये सियासतदान बैठेंगे, बैठकर बात करेंगे। इलेक्शन का माहौल उसी वक्त बनेगा जब ये सब सियासी शख्सियात
اپنے معاملات خود حل کرے، اپنے معاملات کو عدالتوں میں نہ لے کر، جب عدالت معاملہ جاتا ہے تو کوئی نہ کوئی تو فیصلہ آ تو کسی کو اچھا لگے گا، کسی کو برا لگے گا۔ تو اس تناظر میں سیاستدانوں کے پاس ہی اس کا حل ہے، سیاستدان ہی اس کا حل ڈھونڈیں، اور پاکستان میں پھیلی ہوئی یہ کنفیوژن کہ الیکشن 14 مئی کو ہوگا یا نہیں، اس کا عوام کے سامنے سب کچھ سامنے آنا چاہیے کہ الیکشن ہوگا کہ نہیں۔ الیکشن عوام کے لیے ایک ہوا بن گیا ہے، اداروں کے لیے ایک ہوا بن گیا ہے، سب پریشان ہیں، عوام متعلقین پریشان، لوگوں نے ڈیوٹیاں دی ہیں وہ کہ پتہ نہیں الیکشن ہوگا یا نہیں ہوگا، لیکن میں پھر کہہ رہا ہوں کہ یہ اسی وقت میں ہوگا جب سب سیاستدان ایک پلیٹ فارم پر، عوام تو شاید غصے سے ووٹ ہی نہ دیں، ایسے حالات پیدا ہو چکے ہیں۔ تو خدا را یہ سیاسی احباب ملے اپنی ضد کو چھوڑے کہ ایک پیج پر آ کر لایا عمل بنائیں، کم از کم الیکشن کے لیے تو اکٹھے ہو جائیں اور ایک ڈیٹ پر متفق ہو جائیں کہ فلاں ڈیٹ کو الیکشن ہوگا، ورنہ تاثر تو ایسے دیا جا رہا ہے کہ جیسے پارلیمنٹ کسی اور ملک کی ہے، سپریم کورٹ کسی اور ملک کا ہے، یہ سارے ہمارے ہیں۔ یہ کنفیوژن ختم ہونے چاہیے، اداروں کا اس طرح بھی سامنے آنا کسی صورت بھی مناسب نہیں، اور ملک کی جگ ہنسائی ہو رہی ہے۔ سپریم کورٹ کوئی فیصلہ کرتی ہے اور پارلیمنٹ اس کے متبادل فیصلہ کرتی ہے، تو یہ صورتحال قطعاً اچھی نہیں۔ سب کو بیٹھنا ہوگا، سب کو سوچنا ہوگا، تاکہ الیکشن 14 مئی کو ہو یا اکتوبر میں ہو، کم از کم ایک رائے تو بن جانی چاہیے تاکہ دنیا کو تو پیغام جائے۔ سلام پاکستان، اوورسیز، حافظ۔